फाटक पर दिलखराश वाकया, ट्रेन की जद में आकर खातून जाँ बहक हो गईं। ट्रेन गुजरने के लिए फाटक बंद था, खातून अचानक पटरी पर आ गई। लाश को कार्रवाई के लिए जिला अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मजीद बताएंगे सलमान सलीम। जी सलमान, आगाह कीजिएगा। देखिए, बिल्कुल मलीर 15 के करीब एक हादसा हुआ। रेलवे फाटक क्रॉस करते हुए खातून जो है वो ट्रेन की जद में आई, जिसमें वो जाँबाक हुई, जिनकी शनाख्त 33 साल अनीता के नाम से हुई। पुलिस की जानिब से मकतूला की जो लाश है वो जिला अस्पताल मुंतकिल कर दी गई, जहाँ पे कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। साथ ही इनके जो शौहर हैं, जिनकी शनाख्त विकी के नाम से हुई है, पुलिस की जानिब से उनसे भी रब्ता किया गया है। अब तक रवां साल बताया जाता है कि ट्रेन की टक्कर से 30 के करीब अफराद जो है वो जाँबाक हो चुके हैं, जिसमें ख़वातीन, बच्चे, बच्चियाँ और मर्द हज़रात जो है वो शामिल हैं। ताहम जब ट्रेन का आने का वक्त होता है तो फाटक जो है वो बंद कर दिया जाता है ट्रैफिक के आमदोरफ्त के लिए, लेकिन खातून जो हैं वो बेदहानी के अंदर फाटक क्रॉस कर रही थी और इतने में ट्रेन आई और ट्रेन की टक्कर से ही मौके के ऊपर खातून जो है वो जाँ बहक हुई। खातून के हवाले से पुलिस का कहना है कि मलीर की ही रिहायशी हैं। मज़ीद कानूनी कार्रवाई जो है वो अमल में लाई जा रही है। ताहम इस वक्त खातून की लाश जिला अस्पताल में मौजूद है, जहाँ पे उनका MLO किया जाएगा। MLO सर्टिफिकेट मिलने के बाद पुलिस की जानिब से जो है वो उनको वुरसक के हवाले किया जाएगा, उसके बाद उनकी तदफीन की जाएगी। जी, अब आपको बताएं, पाकिस्तान की समुद्री तारीख में एक अहम संगे मील तय। दुनिया के जदीद तरीन और सबसे बड़े कंटेनर जहाज MSC मैकॉल ने कराची के साउथ एशिया पाकिस्तान टर्मिनल पर लंगर अंदाज किया। ब्यूरो चीफ अशरफ खान हमारे साथ हैं, अपडेट कीजिएगा। यहाँ पे देखा जाए दुनिया का सबसे बड़ा जो कंटेनर जो अपने साथ लेकर जाता है पूरी दुनिया में, वो कराची पोर्ट पर लंगर अंदाज हुआ था, जो एक दिन के बाद अपना तमाम कंटेनर उतारने के बाद यहाँ से अब वो अपने अगले मरहले जो अबू धाबी चला गया है। और यहाँ ये पाकिस्तान की तारीख में पोर्ट पे जो सबसे गहरा समुंदर है HSN, वहाँ पे ये लंगर अंदाज हुआ था, जिसमें 2 दिन यहाँ कराची में ये लंगर अंदाज रहा है। जिसके बाद जो पाकिस्तान के लिए जो कंटेनर थे उसको यहाँ पे उतार के और एक्सपोर्ट के लिए जो कंटेनर थे वो लेकर यहाँ से गया। यहाँ पे वफाकी वज़ीर बहरी अमूर, उन्होंने भी इसकी कुछ आइन करार दिया है कि कराची में जो गहरा समुंदर है वहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा घर है, जो सबसे बड़ा कंटेनर बहरी जहाज वो यहाँ पर लंगर अंदाज हुआ था। इससे कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, यानी कि एक ही जहाज से ज्यादा कंटेनर होने की वजह से उसकी लागत कम होती है, जिससे उसका फ्रेट चार्ज कम हो जाता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। अभी आप हमारे साथ रहिएगा। आगे बढ़े, आपको बताया कि गैर रजिस्टर्ड मोबाइल डिवाइसेस किसी भी वक्त ब्लॉक हो सकती हैं। PTA ने खबरदार कर दिया। PTA के DIRBS सिस्टम के मुताबिक सिर्फ मंजूर शुदा डिवाइसेस ही नेटवर्क पर चल सकती हैं। मजीद बताएंगे ब्यूरो चीफ अशरफ खान। जी अशरफ, इस हवाले से भी अपडेट कीजिएगा। पाकिस्तान टेलीकॉम अथॉरिटी ने एक और अपडेट दिया है कि गैर रजिस्टर्ड मोबाइल डिवाइस किसी भी वक्त ब्लॉक हो सकते हैं। PTA के जो DIRS जो सिस्टम है के मुताबिक सिर्फ मंजूर शुदा डिवाइसेस ही नेटवर्क पर चल सकती है। और यहाँ पे बताया कि जो सिस्टम है उसके लिए 15 हिस्सों पर मुश्तमिल IMEI जो नंबर हासिल करें और PTA की वेबसाइट पर 8484 पर SMS के जरिए जो है अपने मोबाइल डिवाइस का स्टेटस चेक करें। ब्लॉक होने से पहले अपनी डिवाइस रजिस्टर्ड करवाएं और ब्लॉक रिकवर्ड कम्युनिकेशन से जो मुस्तफीद हो और जिम्मेदार डिजिटल शहरी की हैसियत से सिर्फ PTA से मंजूर शुदा डिवाइसेस इस्तेमाल करें। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। अब आपको बताएं, औरंगी टाउन सेक्टर 11A का बरसाती नाला खस्ताहाली का शिकार है। इलाका मकीन कहते हैं 12 बरस बीत गए मगर बरसाती नाला तामीर ना हो सका। खुला बरसाती नाला जानलेवा हादसात का सबब बन रहा है। रिजवान अहमद की रिपोर्ट। इंतजामिया की नाकिस सूरत हाल, अवाम परेशानी से दोचार, बरसाती नाले खस्ताहाली का शिकार, असर नौ तामीर के मुंतजिर। औरंगी टाउन सेक्टर 11A जहां साबरी चौक के करीब आबादी के बीचों बीच से गुजरने वाला बरसाती नाला शहरियों के लिए हादसात का सबब बन रहा है। गुज़िश्ता कई बरसों से नाले की छत जगह जगह से गायब है। हालिया बारिशों में सड़क के बीचों बीच बड़ा होल बन गया है, जिस सबब आए रोज हादसात जन्म ले रहे हैं। परेशानी तो यही है कि आए दिन यहाँ पे हादसे होते हैं, बाइक वाले गिरते हैं, गाड़ियों वाले के टायर फटते हैं, यहाँ पर बच्चे गिरते हैं। ये आगे भी फटा हुआ है नाला, ये भी फटा हुआ है। जब बारिश होती है तो पानी इतना इतना होता है, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई कौंसल कोई भी नहीं आता यहाँ पर। एक होना को आ जाए देखे, कोई भी नहीं आता यहाँ पर। साबरी चौक के मकीनों का कहना है कि दर्जनों दरखास्तें देने के बावजूद इंतजामिया ने बरसाती नाले की तामीर तो दरकिनार आकर मुआयना करने की जहमत तक भी नहीं की। तकरीबन 12 साल हो गए इस नाले को टूटे हुए। यहाँ पर बच्चे मर रहे हैं, बड़ी बड़ी कीमती गाड़ियों को नुकसान हो रहा है
اور در رہائشی لوگ رہتے ہیں. اب یہ بتائیں بالکل دروازوں کے ساتھ یہ چھت ٹوٹی ہوئی ہے, ہمارے بچے بے دھیانی میں نکلتے ہیں, ایک دو نہیں کافی بچے مر چکے ہیں اس کے اندر. ان کے اپنے بچے تو مر نہیں رہے تو ان کو درد ہو. مذکورہ برساتی نالے میں گر کر اب تک 2 بچے جاں بحق ہو چکے ہیں. اس کے باوجود برساتی نالے کی مرمت نہ ہونے پر علاقہ مکین مشتعل دکھائی دیتے ہیں. کیمرہ مین اجلان چھیپا کے ہمراہ رضوان امن, سٹی 21. کورنگی بروکس چورنگی پر مختلف کمپنی سے نکلنے والا پانی سڑک پر جمع ہو گیا. جام صادق پل سے بروکس چورنگی آنے والی سڑک پر ٹریفک کی روانی سست ہو گئی. شہری کہتے ہیں کہ پانی جمع ہونے سے موٹر سائیکل سواروں کی مشکلات بڑھ گئی ہیں. کپڑے خراب ہونے کے ساتھ ساتھ حادثات بھی بڑھ گئے ہیں. مزید تفصیلات حماد کی رپورٹ میں دیکھیے. کراچی میں ناکاسی آب کے ابتر انتظامات. کورنگی بروکس چورنگی پر مختلف کمپنیز سے نکلنے والا پانی شہریوں کے لیے عذاب بن گیا. ڈیفنس اور جام صادق سے بروکس چورنگی اور لانڈی مرتضی چورنگی جانے والے شہری پریشان ہو گئے. کہتے ہیں ہر 2 دن بعد بروکس چورنگی پر پانی جمع ہو جاتا ہے. اس کی وجہ سے ٹریفک کی روانی میں خلل پیدا ہوتا ہے, جبکہ لگژری گاڑیاں پانی اڑاتے ہوئے گزر جاتے ہیں. جو بڑی گاڑیاں یہاں سے گزرتی ہیں نا, تو بائک والے ساتھ گزرتے ہیں تو ان کے اوپر صاف کپڑے ہوتے ہیں. کوئی کمپنی میں جا رہا ہوتا ہے, کوئی نماز کے لیے جا رہا ہوتا ہے, تو ان کے کپڑوں کے اوپر جو ہے نا چھینٹیں آتی ہیں, کپڑے خراب ہو جاتے ہیں, ناپاک ہو جاتے ہیں کپڑے. تو کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہاں پر اکثر پانی کی وجہ سے حادثات بھی رونما ہو جاتے ہیں اور بائکیں بھی سلپ ہو جاتی ہیں. سڑک سے گزرنے والے موٹر سائیکل سوار شہری کہتے ہیں آئے روز پانی جمع ہونا انتظامیہ کی غفلت ہے. صبح اور شام کے اوقات میں دفاتر کی چھٹی کے دوران ٹریفک جیم رہنا معمول بن چکا ہے. یہاں پر ہفتے 2 ہفتے میں یہاں پر بھی اور تھوڑا سا آگے جا کے یہاں نالے والے بھرتے ہیں, یہاں پر اکثر پانی جمع ہو ہی جاتا ہے. اور میں تو وہاں سے ڈیفینس سے تقریباً روز ہی میرا آنے جانا ہوتا ہے وہاں سے, تو یہاں پر یہ پانی آئے دن پتہ نہیں کہاں سے پانی آ جاتا ہے. کوئی اس کی دیکھ بھال نہیں ہے, کوئی پیچھے سے کوئی یہ نہیں دیکھتا کہ بھئی یہاں پر پانی کھڑا ہوتا ہے, اور مین روڈ ہے. شہری کہتے ہیں کہ ڈیفنس سے کورنگی, لانڈی مرتضی چورنگی اور نیشنل ہائی وے جانے والے شہریوں کے لیے سفر کرنا مشکل ہو گیا. متعلقہ ادارے فوری نوٹس لیں اور مسئلہ حل کرائیں. کیمرہ مین فرحان عابد کے ساتھ محمد حماد, سٹی 21. ڈینگی کنٹرول پروگرام میں کام ملازمین کا تنخواہوں کی عدم ادائیگی پر پریس کانفرنس, جس میں انہوں نے مطالبہ کیا کہ حکومت کانٹریکٹ ملازمین کو مستقل کرے اور تنخواہیں اور واجبات ادا کیے جائیں. انہوں نے کہا کہ بصورت دیگر ملازمین احتجاج پر مجبور ہو جائیں گے. تنخواہوں کی عدم ادائیگی اور واجبات پر پیرامیڈیکل اسٹاف سراپا احتجاج, ملازمین کا مستقل کرنے کا مطالبہ. ڈینگی کنٹرول پروگرام میں کام کرنے والے ملازمین کی پریس کانفرنس. پریس کلب میں صحافیوں سے بات چیت میں ملازمین کا کہنا تھا کہ ان کو نہ مستقل کیا جا رہا ہے, نہ ہی ان کو تنخواہیں ادا کی جا رہی ہیں, جس کی وجہ سے وہ شدید پریشان ہیں. ملازمین نے کراچی کلب کے باہر پرامن طریقے سے احتجاج کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا کہ ان کو مستقل کیا جائے کیونکہ یہ موسم ڈینگی کا ہے. اس دوران ان کی خدمات حاصل کی جائیں. ہمارے بس چھوٹے سے مطالبات ہے کہ ہماری تنخواہیں بحال کی جائیں, ہمارے کانٹریکٹ کو ایکسٹینڈ کیا جائے اور ہمیں ریگولر کیا جائے. ہماری بس یہی مطالبات ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے سر. بس اور کہنا کے بات یہ ہے کہ ڈاکٹر مشتاق شاہ صاحب سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہمارے لیے لکھیں, ہمیں ریگولر کیا جائے, ہماری تنخواہیں بحال کی جائے. اس کے بعد ابھی ڈینگی اتنا پھیلا ہوا ہے, ہمارے کو جو ہے فل پریشرائز کیا ہوا ہے کہ آپ کام کریں. ہم کام کر رہے ہیں بغیر تنخواہ کے, بغیر کسی امراض, بغیر فیول کے, سب کچھ ہونے کے بعد پھر بھی ہمیں کچھ نہیں دے رہے. سیلریز ہماری بند ہیں, تقریباً یہ 10واں مہینہ سٹارٹ ہے, نہ ہمارے لیے ابھی تک کسی نے کچھ لکھا ہے نہ کچھ بولا ہے. مظاہرین کا کہنا تھا کہ حکومت کو چاہیے کہ شہر کے مختلف علاقوں میں مچھر مار اسپرے مہم شروع کرے تاکہ بڑھتی ہوئی مچھروں کی افزائش کی روک تھام ممکن ہو سکے. کیمرامین کاشف کے ہمراہ ابراہیم رین, سٹی 21. کورنگی ایسوسی ایشن آف ٹریڈ انڈسٹری نے ایم ڈی سوئی صدرن گیس کو خط لکھ دیا. پارٹی کے صدر محمد اکرام راجپوت نے ایس ایس ٹی سی کو متنازع لیوی منجمد کرنے کی سفارش کر دی. وزیر اعظم پاکستان سے فوری اس معاملے پر مداخلت کی اپیل کر دی. محمد اکرام راجپوت کا کہنا تھا معاشی حالات میں صنعتیں پہلے ہی مشکلات کا شکار ہیں. مزید ان کا کیا کہنا تھا, آئیے جانتے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ گیس کی لیوی یا کوئی دوسری چیزیں یہ لگا کے کیا چاہ رہے ہیں, یہ انڈسٹریوں کو بند کرنا چاہ رہے ہیں. جو بچی کچھ انڈسٹریاں ہیں وہ بھی بند ہو جائیں گی. الیکٹرک کا دیکھیں, اس کا دیکھیں, آپ ان کے ریٹس بڑھاتے جا رہے ہیں تو ہماری ایکسپورٹ متاثر ہوگی نا. ایکسپورٹ کیسے کریں گے ریجن میں, ہم ان سے کیسے کمپیٹ کریں گے. میں پرائم منسٹر آف پاکستان اور پیٹرولیم منسٹر سے ان سے اپیل کروں گا کہ اس کو رکوایا جائے, فوری طور پہ اس کو رکوایا جائے. ابھی یہ پروسیس میں ہے, ابھی یہ جو ہے نافذ نہیں ہوئی ہے, اس کو فوری طور پہ روکا جائے. تو یہ لائن رینٹ اور فکس چارجز یہ کہیں نہیں ہوتے ہیں دنیا میں, یہ ہمارے یہاں ہی ہے, اور اس کو بھی ختم کیا جائے. ہمارا مطالبہ ہے اس کو فوری طور پہ ختم کیا جائے.
برسوں بعد اپنے پیاروں کو گلے لگانے کی حسرت پوری ہو گئی. بھارتی جیلوں سے رہائی پانے والے 54 پاکستانی ماہی گیر بالآخر وطن واپس پہنچ گئے. کراچی کے ایدھی ہیڈ آفس کے باہر رکت آمیز مناظر، مائیں بہنیں بچوں کے اپنے پیاروں کو دیکھ کر خوشی کے آنسو ٹپک پڑے. تفصیلات اس رپورٹ میں. برسوں بعد اپنے پیاروں کو گلے لگانے کی حسرت پوری ہوئی. بھارتی جیلوں سے رہائی پانے والے 54 پاکستانی ماہی گیر بالآخر وطن واپس پہنچ گئے. ماہی گیر کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ میرا بھائی 9 سال بعد واپس آیا. ہمیں امید ہی نہیں تھی کہ وہ زندہ ہوگا. آج ہماری عید ہے. 9 سال کے بعد ہمیں تو امید بھی نہیں تھی کہ آئیں گے نہیں ہمارے بھائی. اور اس بار انشاءاللہ فشری مین اور باقی ہمارے پاکستان کے جو گورنمنٹ انہوں نے بہت کام کیا اور اس کے بعد آنے والے ہیں انشاءاللہ. رہائی پانے والے ماہی گیر نے حکومت پاکستان اور ایدی فاؤنڈیشن کا شکریہ ادا کیا اور بھارتی جیل حکام کی بدسلوکی پر بھی دنیا کو آگاہی دی. ان کا کہنا ہے کہ بھارتی جیلوں میں ہمیں کیڑوں والا کھانا دیا جاتا تھا، ہمیں جاسوس کہہ کر ٹارچر کیا جاتا تھا. میرے ساتھی کو فالج کا دورہ پڑا لیکن علاج نہیں کیا گیا. ہم لوگ کو جب پکڑا گیا ہم لوگ کو ایسا بہانہ کر کے پکڑا گیا. ہم لوگ کو بہت ٹارچر کیا، بہت مارا گیا، بہت کام کروایا اور ایسے کھانا دیتے تھے کوئی کتے بھی نہیں کھائیں گے ایسا کھانا دیتے تھے ہم لوگ کو. 4 سال کاٹ کے بعد آیا تھا. ابھی میرا بوٹ جو تو کشتی بولے کہ ابھی ادھر بولا ہے تو ماہی گیر نہیں ہے. ہم 25 کے سال کی مچھی کا کام کر رہا تھا. بھارتی جیل سے رہائی پانے والے ماہی گیر گزشتہ روز واگا کے راستے پاکستان پہنچے اور ایدی فاؤنڈیشن کی جانب سے لاہور سے کراچی منتقلی کے لیے اقدامات کیے تھے. رائس ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کی جانب سے پروقار تقریب کا اہتمام. گورنر سندھ کامران خان چسوری کا خطاب. کوئی بزنس مین ایسا نہیں ہے جس سے میرا رابطہ نہ ہو. عقیل کریم ڈیڈی بھائی گواہ ہے. آج سے ہفتہ پہلے میں نے ٹیلی فون کیا اسلام آباد سے. ایک بزنس مین کا ایشو ہو گیا تھا کسٹم کے ساتھ. خدا کی قسم میں اس کو نہیں جانتا تھا کون ہے، لیکن میں نے ان کو فون کیا کہ میں بھی اپنا فون استعمال کر رہا ہوں، عقیل بھائی آپ بھی اپنے کانٹیکٹ استعمال کریں. اس بزنس مین کو ہمیں لاک اپ میں نہیں ڈالنا ہے. میں بزنس مینوں کے ساتھ بغیر گانے اور بغیر پیٹھانے ان کے ساتھ کھڑا ہوں اور انشاءاللہ تعالیٰ کھڑے. یہ میرا وعدہ ہے. ایسی بات نہیں ہے. مسائل بہت سارے ہیں اور مجھے پتا ہے آپ سارے لوگ چیلنجز سے روزانہ لڑتے ہیں، لیکن مجھے جو بزنس مین جہاں کہے گا میں اس کے ساتھ جانے کے لیے کھڑا ہونے کے لیے تیار ہوں. جس کو اسلام آباد لے جانا ہے اسلام آباد لے کے چلے، جس کو یہاں کوئی کنیکٹیوٹی کو استعمال کرنا ہے. ہر بزنس مین کے لیے گورنر ہاؤس کا دروازہ 24 گھنٹے کھلا ہے اور یہ میں زبان ہی نہیں کہتا، میں نے کوشش کی ہے کہ میں اس کو ثابت کر سکوں اور بنا اور اس کی وجہ صرف ایک ہے کہ پہلے دن سے میرے ذہن میں ہے کہ میں نے اپنے اس وطن اس ملک کی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے اپنے بزنس مینوں کے ساتھ کھڑا ہوں، کیونکہ یہی وہ لوگ ہیں جو پاکستان کی ایکسپورٹ کو، پاکستان کی معیشت کو ٹھیک کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ ٹھیک ہوگی. آج ہمارے لیے دنیا میں دروازے کھل رہے ہیں. آج پاکستان کا اسٹاک ایکسچینج دنیا میں بہترین پرفارم کرنے والے اسٹاک ایکسچینجز میں اس کا شمار ہو رہا ہے الحمدللہ. پچھلے 1.5 سال سے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسٹاک ایکسچینج ہمارا بہت زبردست پرفارم ہے. اسی طرح جو ہمارے سفارتی معاملات اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمیں بڑی کامیابی دی ہے. آپ نے دیکھا کہ 10 مئی کو اس خطے میں بالادستی رکھنے والے ملک کو ہماری افواج نے، ہمارے فیلڈ مارشل، ہمارے فورسز کے سپہ سالاروں نے وہ شکست دی جس کی دھول وہ ابھی تک چاہتے ہیں. تو جب ہم 5 گنا زیادہ طاقتور ملک کو اس خطے میں عدم توازن کرنے کی بنیاد پر زیر کر سکتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی، تو کیا وجہ ہے کہ ہم اس ملک کی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے اپنا کردار ادا نہ کریں. میں نے تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی ہے اور آج میں آپ کے سامنے بتا رہا ہوں کہ ہمیں اب مارکہ معیشت مارنا ہے. ہمیں سال کے اینڈ میں یہ پتا ہو کہ ہم نے دنیا کی ایکسپورٹ میں جہاں انڈیا کا حصہ ہے اس سے اپنا شیئر لیا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس ملک میں آج دن تک کی دہشت گردی میں انڈیا کا حصہ ہے.
बलूचिस्तान की दहशतगर्दी हो या केपीके की हो, या जब भी पाकिस्तान अपनी उड़ान उड़ता है, आप देखें कि सऊदी अरेबिया का डेलीगेशन इस मुल्क में हो या किसी भी मुल्क का, तो कहीं ना कहीं इस मुल्क में बदअमनी फैलाने के लिए स्पॉन्सर सरगर्म हो जाते हैं। लेकिन हमें इस चीज को समझना है और हम समझ भी चुके हैं और हम इसका मुकाबला करेंगे। हमारे हौसले बुलंद हैं। इस मुल्क को अल्लाह ताला ने रमजानुल मुबारक में दिया है। ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जो इस्लाम के नाम पे हासिल किया गया है। और फिर हमें ये समझने की जरूरत है कि 24 करोड़ लोग जो इस मुल्क में रहते हैं वो हमारे फैसलों की मुंतजिर है। आज एक्सपोर्टर हो, लोकल बिजनेसमैन हो, कोई भी पॉलिटिशियन हो, उसे हर कदम ये सोचकर उठाना है कि इस मुल्क में 24 करोड़ लोग उस फैसले से मुतासिर होंगे या उसका फायदा उठाएंगे। हमें सोचना है, खुदारा एहसास जगाइए। इस मुल्क को अल्लाह ताला ने इतनी नेमतों से नवाजा है और अब तक उसकी रहमतों की वजह से बचे हुए, वरना हम में से बहुत सौ ने ऐसे गलत फैसले किए हैं जिसकी वजह से आज मेरे नौजवान, मेरी नस्ल IMF के हाथ में कर्ज रहा है। लेकिन हमें एहसास पैदा करके बुर्दबारी का मुजाहरा करना है। और अगर हमने सोच लिया कि आज जो हमारे फील्ड मार्शल ने और प्राइम मिनिस्टर ने ये जो नए दरवाजे खोले सऊदी अरेबिया के साथ, अमेरिका के साथ, और कुदरती अल्लाह ताला ने जो हमें इस खित्ते में अब इज्जत दे दी, उसका फायदा कौम को होना चाहिए, मुल्क को होना चाहिए। जाती फायदे हमने बहुत कमाए, अब इस मुल्क के लिए काम करना है। नहीं भाई, $40 बिलियन का टारगेट इस मुल्क के लिए रखें। और कौन आएगा? इस मुल्क में 2 तेलंगाना नहीं है, एक ही है। पाकिस्तान के राइस की बात आएगी तो सिर्फ आप ही लोग जो यहां बैठे हुए, और कौन है जो जिम्मेदार है? तो मुल्क का सोचें, और जब मुल्क का सोचेंगे तो बड़ा सोचेंगे। मैंने जैसे कहा ना कि एक्सपोर्टर को फायदा नहीं चाहिए, एक्सपोर्ट को फायदा चाहिए। तो आए आगे बढ़े। मैं बहैसियत गवर्नर से आपके साथ आपकी शाना बशाना करें। आपको जो मसले हैं, मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं, आए बैठे। अगर यहां नहीं हल होंगे तो इस्लामाबाद जाएंगे, इस्लामाबाद नहीं हल होंगे तो पिंडी जाएंगे। हल तो करना है ना। और मैं समझता हूं कि इस वक्त खुल के बात करते हैं। मैं तो हर वक्त पता है आपको अपनी सीट हथेली पे लिए फिरता हूं। अकील भाई यही कहते होंगे यार ये रोज पंगे खुद ही करता रहता। लेकिन मैं ये बता दूं कि पाकिस्तान की मईशत को ठीक करने में जितना हाथ वजीर आजम पाकिस्तान का और तमाम सियासी जमातों का है, उतना ही बराबर हाथ इस मुल्क की मईशत को इस वक्त ठीक करने में हमारे फील्ड मार्शल का है। ये मानना चाहिए। जनरल हाफिज नासिर मुनीर ने ये तहिया किया है कि मुल्क की मईशत को ठीक करना है। तो मैं समझता हूं कि अगर एक पेज पर सब है तो ये मुल्क ठीक हो सकता है। हमें तनकीद नहीं करनी, हमें तसी करनी है। तनकीद कर करके तो मुल्क का ये हाथ कर दिया है। एक दूसरे की टांग खींच से तो यहां तक लाके खड़ा कर दिया। हसद ने, जलन ने, एक दूसरे को नीचा दिखाने की वजह से आपने इस मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क किया। अब हमने सब मिलाकर आगे बढ़ना है और इस मुल्क की मईशत को ठीक करना है। अगला मार्का सिर्फ मईशत को ठीक करने का मार्का होना चाहिए। ये जो बिजनेसमैन बैठे हैं, ये तमाम सियासी जमातों के साथ आप लोग की कनेक्शन है। आप लोगों ने उन तमाम सियासी जमातों को जहां जहां आप बात कर सकते हैं करें कि मईशत के मामले में हम सब एक पेज पर हैं। और जिस दिन ये तहिया कर लिया, ये मुल्क में कोई 2000 बिजनेसमैन नहीं है, पूरे मुल्क में एक ही अकील करीम डेडी।
हमारे यहाँ लोगों का वॉल्यूम बहुत छोटा है, इंडिया में तो 10,000 होंगे। जुबैर मोती मदद शहर कायद में गैर कानूनी मकीम अफगानियों के खिलाफ हसास इदारों, पुलिस और रेंजर्स का क्रैकडाउन। ऑपरेशन सोहराब कोट अलासिफ स्क्वायर जन्नत गुल टाउन में अफगान बस्ती में किया गया। दौरान ऑपरेशन अफगान बाशिंदों के साथ पुलिस को मुनशियात फरोश अफगान खातून भी मिल गए। तफसीलात इस रिपोर्ट में। शहर कायद में गैर कानूनी मुकीम अफगानियों के खिलाफ हसास इदारों, पुलिस और रेंजर्स का क्रैकडाउन। सराब गोट अलासिफ स्क्वायर जन्नत गुल टाउन में अफगान बस्ती में ऑपरेशन। क्रैकडाउन में एक खातून समेत 23 अफराद को हिरासत में ले लिया गया। हालिया ऑपरेशन के दौरान 700 अफगान बाशिंदे गिरफ्तार हो चुके हैं। डीएसपी सराब गोट औरंगजेब खटक के मुताबिक रात गए ऑपरेशन में खातून समेत 23 अफराद को हिरासत में लिया। थानों की और पूरे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे तो अब तक हम 700 से ज़्यादा लोगों को भेज चुके हैं और रात भी इसी तरह एक जॉइंट ऑपरेशन किया गया जिसमें 21 लोग ज़ेर हिरासत हैं जिनको हम अमीन सेंटर अभी दाखिल कराएंगे ताकि वो अपने मुल्क उनको वापस भेजा जा सके। क्योंकि वो काफ़ी अरसे से यहाँ रह रहे थे, उनकी प्लॉट्स और जो घर वगैरह या कुछ सामान का इशू था कि हम बेच रहे हैं, लोगों ने पैसे लिए, वो पैसे नहीं मिले अभी तक, तो इस तरह की चीज़ें उन्होंने बताई हैं। मगर ये इसका रीज़न नहीं है। जब टाइम आपका ख़त्म हो गया तो आपको जाएं और वीज़ा लेकर वापस आएँ और बिल्कुल अपने मामलात को सीधा करें। ऑपरेशन के दौरान हिरासत में लिए गए अफराद में 3 कासिक बाशिंदे निकले। उनका कहना है कि हमारे वालिद पाकिस्तान आए, हम तो पाकिस्तान में ही पैदा हुए, हमारे पास तमाम लेटर्स मौजूद हैं। पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं हम लोगों को, जी है, हम लोगों का केस चल रहा है। कुछ टाइम के बाद हमें यहाँ से उठाएंगे, हम अपने मुल्क जाएंगे। तब तक रहने के लिए हमें ये लेटर दिया गया है। पुलिस तो ऐसे रात को छापा मारा, घर से उठा के लेके आए। ऐसा कुछ हम ना कोई गैर कानूनी कोई काम किया है, कुछ भी नहीं। पुलिस हुक्काम के मुताबिक हिरासत में लिए गए अफराद में एक खातून मंशियात फरोश शामिल है, जबकि एक मर्द जो अफगानिस्तान से वीजा लेकर शादी के लिए आया था उसको नोटिस पर रिहा किया गया। तमाम अफराद को अफगानिस्तान वापस भेजा जाएगा। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर महराज अख्तर के हमरा उसामा मलिक, सिटी 21। सोने की कीमतों में मुसलसल इजाफे ने सराफा बाजार की रौनकें मात कर दी। न सिर्फ खरीदारों को मुश्किलात का सामना है बल्कि ज्वेलर्स भी कारोबारी बहरान का शिकार हो रहे हैं। तफसीलात बसीम इफ्तिखार की रिपोर्ट में। इजाफे के बाद मुकामी मार्केट में सोना महंगा हो गया। सिर्फ एक दिन में आलमी मंडी में सोना $55 महंगा होकर $4,071 फी औंस की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। पाकिस्तान में इस इजाफे के असरात फौरी तौर पर देखे गए। 1 तोला सोना 5,500 रुपये महंगा होकर 4,28,200 रुपये की नई रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गया। 10 ग्राम सोना 4,715 रुपये बढ़कर 3,67,112 रुपये तक जा पहुंचा, जबकि 1 तोला चांदी भी 147 रुपये इजाफे से 5,247 रुपये हो गई है। चेयरमैन ज्वेलर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन मोहम्मद अरशद कहते हैं कि आलमी मार्केट में कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं, जिसका बराह रास्त असर हमारे मुकामी कारोबार पर पड़ रहा है। इस वक्त कारोबार तकरीबन 60% तक कम हो चुका है। आवाम भी खरीदारी से गुरेजा है, जिसकी वजह से सराफा बाजारों में गैर मामूली सन्नाटा है। देखें आपके सामने इस वक्त आपने पूरी मार्केट का विज़िट किया, बिल्कुल सन्नाटे छाए हुए हैं। क्योंकि अब जो है मिडिल क्लास भी जो है और मैं समझता हूँ अपर क्लास भी जो सोना ख़रीदने से तकरीबन जो है महरूम हो गया है। सोने की कीमतें वहाँ पहुँच गई कि अगर एक रिंग भी हम परचेज़ करने जाते हैं तो वो भी जो है लाख रुपए से ऊपर की है, जिसका वज़न 2 से 2.5 ग्राम होगा। तो मतलब अब वो भी ख़रीदना जो है एक नामुमकिन सी बात है कि उसको हम किस तरीके से सेल करें। हमारी दुकानों पे कारोबार सिमट गया है। शहरी कहते हैं कि पहले ही महंगाई ने जीना 2 बर कर रखा है, अब सोने की कीमतों ने तो ख्वाब भी छीन लिए हैं। शादी ब्याह के लिए सोना खरीदना अब आम आदमी की पहुंच से बाहर हो चुका है। बहुत मुसीबत पेश आई है हमारे को, और दूसरी बार के अभी हम किसी बच्चे की शादी करते हैं, कुछ करते हैं, हम देने से बिल्कुल वो माजूर हो गए। अब ये है कि हम हल्का फुल्का करके दे रहे, हल्का मुझे लिमिटेशन वगैरह करके दे रहे थे, उसमें क्या चला रहे हैं। हम सोने जैसे हमारी गुंजाइश है ही नहीं देने की। सोने की बढ़ती कीमतें ना सिर्फ जेवरात की खरीदारी को मुतासर कर रही हैं, बल्कि इससे जुड़े सैकड़ों कारोबार और मजदूर तबका भी माली बहरान की लपेट में आ चुका है। सोना जिसे दौलत और खुशियों की अलामत समझा जाता है, अब परेशानी की एक और वजह बन चुका है। सोने की चमक तो बाकी है, मगर सराफा बाजारों की चकाचौंध मान पड़ चुकी है। कैमरामैन फरहान आबिद के साथ बसीम इफ्तिखार, सिटी 21।